फरमाया जिसके दिल के अंदर अली की मोहब्बत हो वो कभी गरीब हो ही नहीं। ये तो अल्लाह का करम है कि हमारे सीने के अंदर मौला मुर्तजा की मोहब्बत है। और जो ईमान वाला होता है उसके सीने में अली की मोहब्बत होती है, क्योंकि मेरे नबी ने फरमाया अली मोमिन तुझसे दूर रह नहीं सकता, मुनाफिक तेरे करीब आ नहीं सकता। मोमिन तुझसे दूर रह नहीं सकता, यानी तेरा जिक्र किए बगैर मोमिन रह नहीं सकता, मुनाफिक तेरे करीब आ नहीं सकता। यानी गोया अगर चेक करना हो कि मोमिन कौन है और मुनाफिक कौन है, वहाँ बैठकर जिक्र अली करो तो पता चल जाएगा कि मोमिन कौन है, मुनाफिक कौन है। और जब जिक्र अली करेंगे तो जिसका चेहरा जिक्र अली सुनकर खिल जाए मोमिन है, और जिसके चेहरे पर परेशानी लाहक हो जाए समझ वो मुनाफिक है। तो गोया ये एक जिक्र अली ये मोमिन और मुनाफिक की पहचान है। मोमिन और मुनाफिक की पहचान है। को वेलकम करता हूँ। तो जो भी जिसके भी सीने में अली की मोहब्बत है वो अली का जिक्र करता है। और मेरे नबी फरमाते हैं कि मैं आसान बातें करूंगा जल्दी जल्दी। मेरे नबी फरमाते हैं कि अली का जिक्र करना इबादत है। बाद लोग कहते हैं कि नहीं जी ये हदीस नहीं है जी, अली का जिक्र इबादत किधर है? भाई कुरान को देखना इबादत, कुरान को देखना इबादत, काबे को देखना इबादत, माँ बाप के चेहरे को देखना इबादत। असल में उनको गलती लाक हो गई है, उन्होंने इबादत से मुराद नमाज ली है और यहाँ इबादत से मुराद सवाब है। यानी अली के चेहरे को देखो तो अल्लाह ताला तुम्हारे नामा ईमान में सवाब आता है। और सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इतना बड़ा आदमी वो भी टिकटिकी बांध कर अली को देखता है। और जिसको मेरे नबी ने जन्नत की बिशारत दी है, 10 सहाबा को मेरे आका अलैहिस्सलाम ने एक ही नशिस्त में जन्नती होने की बिशारत दिया, उनमें सिद्दीक़ अकबर भी है। वो भी चिकचिकी बांध कर चेहरे अली को देखते हैं। अगर मैं सवाल करूं कि सिद्दीक़ अकबर अल्लाह ने आपको बड़ी शान दी है, आप चेहरे अली को क्यों देख रहे हैं? और मैं उनका जवाब आएगा कि अली को चेहरे को देखने के बगैर अबू बकर की भी बात नहीं करनी। अली के चेहरे को देखा बगैर अबू बकर की बात भी नहीं बनती है। तो हर कोई चेहरा अली को देखता है। और मेरे आका फरमाते हैं कि अली के चेहरे को देखना इबादत है। फिर मेरे नबी ने फरमाया, आका ने फरमाया कि अली का जिक्र करना इबादत है। पहले फरमाया अली के चेहरे को देखना इबादत है, फिर फरमाया अली का जिक्र करना इबादत है। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्या लॉजिक है, ये क्या मंतिक है? पहले आपने फरमाया अली के चेहरे को देखना इबादत है, फिर फरमाया अली का जिक्र करना इबादत है। मेरे नबी जानते थे, मेरे नबी को पता था एक वक्त आएगा अब अली के चेहरे को लोग देखेंगे तो सवाब हासिल करेंगे, अली दुनिया को छोड़कर चले जाएंगे, लोग सवाब कैसे इसलिए मेरे नबी ने फरमाया और बाद में आने वालों मैं तुम्हें भी ये आजाद बख्शता हूँ, तुम चेहरे अली को देख तो नहीं सकते, घर में नगर में जहाँ भी जिक्र अली करोगे तुम्हें सवाब पूरा जहाँ भी जिक्र अली करोगे तुम्हें सवाब मिलेगा। बात लंबी हो जाए, मैं एक बात करने थे, उसके बाद जो मैंने आया करीमा पढ़ी है इख्तिसार के साथ, वक्त नहीं है, एक लंबी हदीस है वो बयान करने का वक्त नहीं है। फकत मैं इसी नुक्ते पर आऊंगा, मौला अली के नुक्ते पर, जहाँ जबरील ने भी फरमाया या रसूलल्लाह मेरी 3 चीजें पसंद है, मेरे आका ने भी फरमाया 3 पसंद है, सिद्दीक़ अकबर ने फरमाया 3 पसंद है, उमर फारूक ने फरमाया 3 पसंद है, उस्मान गनी ने फरमाया 3 पसंद है। आ जाओ मौला अली पर। मौला अली ने फरमाया कि या रसूलल्लाह मेरी भी 3 पसंद है। सारे अली को मानते हैं? मुझे बोलो वहां तक मानते हैं। सारे अली को मानते हैं? मुझे अभी भी आवाज नहीं आई।
سارے علی کو مانتے ہیں؟ مانتے ہیں. اسی طرح بولو سارے علی کی مانتے ہیں؟ مانتے ہیں. علی کو ماننا اور ہے، علی کی ماننا اور ہے. کیا بات ہے. علی کو ماننا اور ہے، علی کی ماننا اور ہے. علی کی ماننا بڑا مشکل معاملہ ہے. علی کی ماننا. اب میں اس میں سے 3 پسند، اس میں سے ایک بات کرتا ہوں. مولا علی فرماتے ہیں آقا جی میری بھی 3 پسند ہیں. علی تیری کون سی 3 پسند ہے؟ فرمایا یا رسول اللہ لوگوں کی خدمت کرنا، مہمان نوازی کرنا میری پسند ہے. سبحان اللہ. یہ میرے نبی کے گھرانے کی بات ہو رہی ہے. یہ میرے نبی کے گھرانے کی بات ہو رہی ہے. مہمان نوازی کرنا میری پسند ہے. یا رسول اللہ دوسری مولا علی فرماتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میدان جنگ میں تلوار چلانا میری پسند ہے. نعرہ حیدری. بدر کفر اور ایمان کی پہلی جنگ ہے جہاں 72 کافر واسل جہنم ہوئے. ان میں سے مولا علی نے کتنے مارے؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ مولا علی نے کتنے مارے؟ میں بتاتا ہوں. ایک روایت میں 31 مارے اکیلے علی نے. ایک روایت ہے کہ 32 مارے اکیلے علی نے. ایک روایت ہے 34 مارے اکیلے علی نے. ایک روایت ہے 37 مارے اکیلے علی نے. اور اکیلے نے 37 کافروں کو واصل جہنم کر دیا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری دوسری پسند ہے کیا تلوار چلانا. اور یا رسول اللہ تیسری پسند سنیے ذرا. علی کے نعرے تو لگاتے ہیں، علی کو مانتے ہیں، علی کی ماننی پڑے گی. فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری تیسری پسند یہ ہے کہ گرمی کا موسم ہو اور میں روزے رکھوں. گرمی کے موسم میں روزے رکھنا میری پسند ہے. وہ اپنا کام کرتے رہیں گے، آپ توجہ میری طرف ہے. میں پورے انشاءاللہ 30 منٹ پر بات ختم کر دوں گا. میں نے ایک آیت کریمہ کا سہارا لیا. انما یرید اللہ، سب کو آتی ہے یہ آیت؟ آتی ہے؟ سارے مل کر پڑھو. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. یہ ایک گھرانے کی بات اللہ کر رہا ہے اور یہ بڑا خاص گھرانہ ہے. بے شک بے شک. اس گھر جیسا کوئی گھر نہیں. اس گھر میں بسنے والوں جیسا کوئی نہیں. حالانکہ ظاہری طور پر سارے ایک جیسے، توجہ میری طرف، ظاہری طور پر سارے ایک جیسے ہیں. اور بعض لوگ کہتے ہیں نا جی جیسے نبی ہم ایسے ہم ہیں، حضور بھی ہماری طرف. اور ظاہری طور پر تو ایک جیسے ہوتے ہیں، عورتیں بھی ظاہری طور پر ساری ایک جیسی ہوتی ہیں. لیکن اللہ کا قرآن کہتا ہے یا نساء نبی ہے لستن کہد من النساء، اے نبی کی بیویوں دنیا کی عورتوں جیسی نہیں ہو. اگر نبی کی بیویاں دنیا کی عورتوں جیسی نہیں ہے تو نبی دنیا کے مردوں جیسے نہیں ہو سکتے. ایک بات میں کہتا ہوں، میں کسی کو نشانہ نہیں بنا، میں سمجھانے کے لیے ایک بات کرتا ہوں. عورتیں ساری برابر ہوتی ہیں. ماں بھی عورت ہے، بیوی بھی عورت ہے. ماں بھی عورت ہے، بیوی بھی عورت ہے. کیا بیوی ماں جیسی کہ بندہ کہے بیوی کو اماں جی کہہ سکتا ہے؟ کہہ دے بیوی کو اماں جی، کہہ کہ میں نہیں کہہ سکتا. بیوی کو اماں جی کہہ کہ نکل جہاں سے. وہ ایک جیسی ہیں اور میری ساری ایک جیسی ہے، حقیقت ایک جیسی نہیں ہے. ماں ہوتی ہے، بیوی ہوتی ہے. یہ ایک ایسا گھرانہ ہے جس گھرانے کے مثل کوئی گھرانہ نہیں ہے. فرمایا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. کہ اللہ نے اس گھر کو پاک کیا ہے. اللہ نے اس گھر کو پاک کیا. اب سورہ بقرہ آیت نمبر 125 جس میں اللہ تعالیٰ، وقت نہیں ہے میں وہ آیت بھی پڑھوں پورا ترجمہ. اب کعبۃ اللہ تیار ہو چکا اور آپ نے فرمایا اے میرے خلیل میرے اسماعیل میرے گھر کو پاک کرو. پاک کرنا تمہاری ڈیوٹی ہے.
اسماعیل علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے گھر کو پاک کیا، جتنی ان کو جرأت تھی انہوں نے پاک کیا، فرمایا تم میرے گھر کو پاک کرو، میں نبی کے گھر کو میں پاک کروں گا۔ اللہ کے گھر کو پاک کیا ابراہیم اسماعیل نے، اور نبی کے گھرانے